یہ دیکھیں آپ، یہ پہلی ویڈیو میں آپ کو جو بھیج رہا ہوں ابھی، یہ اس میں ملاحظہ آپ یہ فرمائیں کہ صدیق رضا غیر مقلدین کا ایک عالم ہے، اور دیوبندیوں سے اس کا مناظرہ تھا، اور دیوبندیوں نے اس کو وہاں گالی دی، بہن کی گالی دی ہے، اور اس گالی کے بعد یہ جھگڑا شروع ہو گیا ہے۔ آپ دیکھیں اس ویڈیو میں موجود ہے۔ نہیں، میں جواب دوں گا اس کا، جواب سنیں گے آپ، جواب نہیں ہے نا، لیکن پہلے اس نے گالی نکال رہے ہیں، ہمارے حنفی حضرات گالی نکال رہے ہیں۔ اس کے بعد میں اب آپ کو ایک اور ویڈیو بھیجی ہے، وہ دیکھیں آپ۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہ ہے منظور مینگل، جو دیوبندیوں کا ایک مولوی ہے اور مشہور مولوی ہے، اور اس نے شیعہ کے بارے میں کیا کہا ہے یہ بھی آپ دیکھ لیں، اور یہ کس طرح گالیاں دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں ماں بہن یعنی کہ بہن کی گالی بھی دی گئی ہے، اور کس طرح کے جملے استعمال ہوئے یہ آپ سارے خود سن لیں۔ شیعہ کے ساتھ، قادیانی کے ساتھ، رافضی کے ساتھ، قادیانی کے ساتھ، یہودی کے ساتھ، عیسائی کے ساتھ ہمارا اختلاف مذہب نہیں ہے، اختلاف دین ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کتابیں لکھی اور انہوں نے کہا کہ رافضی واجب القتل مرتد ہے۔ اب بتاؤ، ہم حکومت کو بھی کہتے ہیں کہ تم آ جاؤ، محرم کے دنوں میں آ جاؤ، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ گھوڑا حسین کا کس کے پاس ہے، چھری کس کے پاس ہے، ذوالجناح کس کے پاس ہے، حسین کا سامان کس کے پاس ہے۔ بہنچودو قتل قاتل تو تم ہو، بہنچودو قتل قاتل تو تم ہو، بہنچودو قتل قاتل تو تم ہو۔ اور پھر اتنا وکیل ہے کہ LLB ہے، اور یہ کہ 6-10 لاکھ روپے لیتا ہے، مقدمہ جتواتا کورٹ کے اندر۔ یہ وکیل اتنا سمجھدار ہے کہ گھوڑے کے سامان کو پکڑ کر کے حسین جو گھوڑا، اس سے بہتر ہے تم ہمارے کسی بلوچ کے سامان کو اٹھاؤ، اس سے بہتر ہے تم ہمارے کسی بلوچ کے سامان کو اٹھاؤ، اس سے بہتر ہے تم ہمارے کسی بلوچ کے سامان کو اٹھاؤ۔ کم از کم ثواب تو ملے گا آپ کو۔ گھوڑے کے سامان اٹھانے سے تمہیں فائدہ کیا ملے گا؟ ساتھ ہی ایک مناظرہ ہوا جس میں الیاس گنبد وغیرہ بھی ہیں، اور دیوبندیوں کی طرف سے اور غیر مقلدین کی طرف سے زبیر علی زئی، عمر صدیق، صدیق رضا، یہ سارے موجود ہیں۔ اور اس مناظرے کے اندر عمر صدیق یہ شور کر رہا ہے۔ یہ ویڈیو بھی میں نے آپ کو بھیجی تیسرے نمبر پہ، یہ بھی دیکھ لیں۔ چپ
खामोश है मैं नहीं चुपा बाहर कटो लग रहा तुम क्या कर शराइत क्यों कबूल की, तुम मुनाज़रे से भाग रहे अपने साथी शोभा है तुमने फिर क्यों मुनाज़रा चला, तुम्हारा मुनाज़रा चलाना ये रजामंदी तुम्हारे मुनाज़रे ने कबूल किया। मेरा दावा मैं बोलूँगा यार हमारे यहाँ सही होता कराची में नहीं खमोश जनाब आप बैठे अपनी जगह पर सुनिए ना को मसला की सुनिए तो सली नाल उन्होंने जवाब लेना बाद फिर बोलन एक मिनट बैठ वो बोलना नहीं दे रहे उन्होंने एक मिनट बैठना बैठ पे सही है क्या तुम गल कराओ नहीं आगे बोलो सही आप बोलो बाहर कटो, बाहर ना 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 बाहर कटो ना ना घर कटो ना बंदा बाहर कटो ना बिल्कुल बिल्कुल बाहर कटो उन्हें काटो बाहर चलो उन्होंने दो बारी कटे क्यों जी साज ही चुप यार दो में चले चलो बैठो जनाब। इसमें शोर ओवर सिद्दीक का ये है कि भाई ये देवबंदियों की तरफ से जो एक बुड्ढा बैठा हुआ है इसने मुझे गाली दी, इसको इस मुनाजरे से निकालो। आप ये अंदाजा लगाएं कि मुनाजरों के दौरान ये गालियां देते हैं और ये तकारीर में गालियां देते हैं, लेकिन अपने गिरेबान में नहीं झांकते। ये सोचना चाहिए देवबंदियों को कि अपने गिरेबान में तो झांके, इनके अपने क्या कहते हैं। अभी बहुत कुछ बाकी है, इतना कुछ बाकी है कि बस मैं आपको क्या बताऊं, इतनी चीज़ें बाकी किताबों में और ये तकारीर में इतनी इनकी बातें हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। लेकिन ये अपनी खुद शर्म होनी चाहिए ना। हम अहले सुन्नत को तो मतून करते हैं ये देवबंदी, लेकिन खुद नहीं सोचते कि इनके यहाँ क्या मामला है, इनके यहाँ किस तरह के मामलात हैं, क्या क्या चल रहा है, क्या क्या मामलात हैं। ये अपने भी घर में अगर झांक लें तो फिर ये इस तरह की हरकतें ना करें। ये ओछे हथकंडे जो इस्तेमाल होते हैं ना, ये अपने खसम को बदनाम करने के, ये कभी भी ना करें। बहरहाल अब ये बदनाम कर रहे हैं तो ये, और बल्कि ये तो शुरू से ही बदनाम कर रहे हैं। हमें कह रहे हैं कि भाई जो बरेलवियों का काम गाली देना ही है, बरेलवियों का काम गाली देना है। हम अहले सुन्नत को ये ताना देते हैं और अहले सुन्नत ये को मतून करार देते हैं। और फिर इसके बाद जो है आप ये देख रहे हैं इनके घर में क्या हरकतें हैं। कम से कम अपने चारपाई के नीचे सोटा फेरे ना, वो कहते हैं पंजाबी में, आती तो नहीं बस ये सुना है कि वो पंजाबी में कहते हैं ना कि चारपाई के नीचे सोटा फेरो तो पता चलेगा। तो वो सोटा तो फेरे अपनी चारपाई के नीचे। इनको बहुत सारे ऐसे मिल जाएंगे जो मुझे मिले में मैं उनको फराहम कर दूंगा। अलबत्ता साजिद खान खुद गालियां देता है और खुद इसके जो मतलब नुमाइंदे लोग हैं ना वो भी गालियां देते हैं, उसकी गालियां भी महफूज है। और इसके अलावा बहुत कुछ महफूज है। बस आप ये 3 क्लिप भी देख लें, आप इसी में आप अंदाज़ा लगा लें। ये दानिशमंदाना इशारा काफ़ी है, ये आप हजरात समझदार के लिए इशारा काफ़ी है, ये इतनी बात काफ़ी है। ये देख लें आप, ये इनके कोई मतलब सोशल नेटवर्क के मौलवी नहीं है, बल्कि ये मतलब वो मौलवी हैं जो जाने माने होते हैं और मुनाजरे वगैरह करते हैं। और ये कहाँ कहाँ देख लें आपके सामने। बहरहाल अल्लाह ताला हमें हक समझने, हक बोलने, हक पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।